नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मेरी तमाम साथियों को निहायत अदब, एहतराम और मेरी मोहब्बत का सलाम। आज हम इंशाअल्लाह ताला पढ़ेंगे वितर के मसाइल को। सबसे पहले कि वितर क्या है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक हदीस आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह वित्रुन, अल्लाह सुब्हानहू तआला वितर है, युहिब्बुल वित्रा, और वो वितर को पसंद करता है। यानी कि अल्लाह ताक है, एक है, वितर है, और अल्लाह ताला वितर को पसंद करता है। इसका मतलब है कि वितर के बगैर नमाज नहीं होगी। आपको वितर पढ़ना है, बेशक फ़र्ज़ नहीं है वितर, लेकिन एक हदीस आती है हज़रत अली से, उन्होंने फरमाया वितर सुन्नत है मगर इसे ना छोड़ो, ना छोड़ो, ना छोड़ो। यानी कि वितर आपने पढ़ना है। अब सवाल ये है कि वितर कितने पढ़े जाएँ? तो हदीस आती है हज़रत अबू अय्यूब अंसारी से, वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वितर पढ़ना हर मुसलमान के ज़िम्मा है। फ़मन अहब्बा अन युतिरा बिहम्सिन फलयफ़अल, तो अगर कोई पसंद करे कि वो 5 वितर पढ़े तो वो पढ़े। वमन अहब्बा अन युतिरा बिसलासिन, और अगर कोई पसंद करता है कि वो 3 पढ़े फलयफ़अल, तो उसे चाहिए कि वो पढ़ ले। वमन अहब्बा अन युतिरा, और अगर वो पसंद करे कि वो 1 पढ़े बिवाहिदतिन, एक ही, फलयफ़अल, तो वो उसे चाहिए कि वो पढ़ ले। यानी कि अगर किसी का दिल है एक पढ़ने को, एक पसंद है एक पढ़ ले, 3 पसंद है 3 पढ़ ले, 5 पसंद है 5 पढ़ ले। यानी कि वितर 1, 3, 5, 7, और एक हदीस में 9 तक भी आते हैं कि 9 तक वितर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़े, तो आप पढ़ सकते हैं। अब ये है कि अगर वितर 1 है तो वो तो हमें पता है कि 1 रकत है, 1 ही हमने पढ़नी। अगर वितर 3 पढ़े जाएँगे तो उन्हें कैसे पढ़ा जाएगा? जो 3 वितर हैं वो 1 तशहुद और 1 ही सलाम से पढ़े जाएँगे। ठीक है? 1 तशहुद और 1 सलाम से, क्योंकि हज़रत अबू हुरैरा से एक रिवायत आती है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि 3 वितर नमाज़ मगरिब की तरह ना पढ़ो, बल्कि 5 या 7 पढ़ो, और अगर 3 पढ़ो तो कैसे पढ़ो? 3 वितर नमाज़ मगरिब की तरह 2 तशहुद और 1 सलाम से पढ़कर उसको मगरिब से मुशाबे ना करो। यानी कि मगरिब की जब हम 3 रकत नमाज़ पढ़ते हैं तो हम कैसे पढ़ते हैं कि हम 2 रकत पढ़ के तशहुद पढ़ते हैं, आधा तशहुद पढ़ के हम खड़े होते हैं, तीसरी रकत पढ़ते हैं। लेकिन अगर आपने 3 वितर पढ़ने हैं, तो 3 वितर पढ़ने के लिए आपको 2 रकत के बाद तशहुद नहीं बैठना। आप खड़े होंगे और तीसरी रकत पढ़ेंगे, और रुकू से पहले आपने दुआए कुनूत पढ़नी है, और उसके बाद आप रकत मुकम्मल करेंगे, तशहुद बैठेंगे और सलाम फेर देंगे। ये है 3 वितर पढ़ने का तरीका। इसी तरह अगर आपने 5 और 7 पढ़ने हैं तो वो भी इसी तरह पढ़े जाएँगे। नमाज़ मगरिब की तरह मुशाबे इसी तरीके से हो सकता है कि नमाज़ मगरिब में हम बैठते हैं तशहुद में, और जब 3 वितर इकट्ठे पढ़े जाएँगे उसमें तशहुद नहीं बैठा जाएगा। फिर तशहुद में जो हम वितर पढ़ते हैं तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो नमाज़ होती थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर की जो 3 रकतें थी होती थी, उनमें पहली रकत में सूरह अल आला, दूसरे में सूरह अल काफ़िरून, और तीसरी रकत में सूरह अल इखलास पढ़ते, और सलाम आखिरी ही रकत में फेरते। इन्हीं तीनों को इकट्ठा करके पढ़ते और एक तशहुद से ही पढ़ते। और इसके अलावा मुस्तदरिक लिल हाकिम की एक रिवायत आती है हज़रत आयशा से, वो कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 3 वितर पढ़ते तो एक ही सलाम से पढ़ते, यानी कि वो एक ही जो है वो तशहुद बैठते। तो आपने जब भी वितर पढ़ना है तो कोशिश करें कि 3 वितर को अपना मामूल ना बनाएं। कभी 1 पढ़ें, कभी 3 पढ़ें, कभी 5 पढ़ें, कभी 7 पढ़ें, जिस तरह आपको आसानी लगे। लेकिन रमज़ानुल मुबारक में कोशिश करें कि वितरों की तादाद ज़्यादा कर दें, और अगर आम रूटीन में टाइम किसी दिन कम है तो 1 पढ़ लें। एक टोटल हमारे यहाँ ये होता है कि एक फ़िरके ने 1 वितर ही पढ़ना होता है, और एक फ़िरका है वो 3 ही पढ़ता है। तो हम लोगों ने इस चीज़ को नहीं देखना। हमारे सामने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आ गई कि 1 वितर भी पढ़ा जा सकता है, 3 भी, 5 भी, 7 भी, 9 भी, 11 भी। तो अगर आपने पढ़ना है वितर तो आप रमज़ानुल मुबारक में ज़्यादा पढ़ें। आम रूटीन में कभी 1 पढ़ लें, कभी 3 पढ़ लें, कभी आप सहूलत में आप 5 पढ़ लें, 7 पढ़ लें। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम जो है वो सुन्नतों पे अमल करने की कोशिश करें। फिर बात आती है दुआए कुनूत के बारे में कि दुआए कुनूत कौन-सा पढ़ना चाहिए वितर में। दुआए कुनूत के बारे में 2 अहादीस आती हैं। एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हसन को सिखाई।
ٹھیک ہے، حضرت امام حسن کو ایک دعا سکھائی، اور وہ دعا ہے اللہم اہدنی فی من ہدیت وعافنی فی من عافیت وتولنی فی من تولیت وبارک لی فی ما اعطیت وقنی شر ما قضیت فانک تقضی ولا یقضى علیک انہ لا یذل من والیت ولا یعز من عادیت تبارکت ربنا وتعالیت۔ اس سے جو ہے یہ حدیث جو ہے ترمذی میں بھی ہے اور ابو داؤد اور نسائی میں بھی، ٹھیک ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور حدیث ملتی ہے، حضرت عمر سے ملتی ہے کہ حضرت عمر کو جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم فرمائی اور وہ پڑھا کرتے تھے، اور وہ دعا کیا ہے، اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونثنی علیک الخیر کلہ ونشکرک ولا نکفرک نخلع ونترک من یفجرک اللہم ایاک نعبد ولک نصلی ونسجد والیک نسعى ونحفد ونرجو رحمتک ونخشى عذابک ان عذابک بالکفار ملحق۔ یہ بھی روایت ٹھیک ہے، یہ دونوں آپ دعائے قنوت دونوں میں سے آپ کو جو آتا ہے وہ پڑھیں، لیکن کوشش کریں کہ جو بھی دعائے قنوت پڑھیں اس میں غلطی نہ کریں۔ ہمارے ہاں جو دعائے قنوت پڑھا جاتا ہے اللہم انا نستعینک، اس میں غلطیاں بہت زیادہ کی جاتی ہیں، تو کوشش کریں اللہم اہدنی فی من ہدیت والا بھی یاد کریں اور ڈفرینٹ پڑھیں، کبھی ایک پڑھ لیں کبھی دوسرا پڑھ لیں، ٹھیک ہے۔ اور جو بھی پڑھیں اس میں غلطی نہ کریں، بس جو صحیح چیز ہے اسے پڑھنے کی کوشش کریں اور غلطیوں سے حتی الامکان بچیں۔ آگے جو چیز اب ہم پڑھنے لگے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم نے جب نماز تراویح پڑھنی ہے تو اس کے ساتھ قرآن پاک بھی پڑھا جاتا ہے، اور نماز تراویح کے علاوہ بھی رمضان میں قرآن پاک بہت کثرت سے پڑھا جاتا ہے۔ تو رمضان المبارک میں قرآن پاک پڑھنے کے کیا آداب ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آتی ہے، حضرت عبداللہ بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہما مروی کرتے ہیں، ان سے روایت کی جاتی ہے کہ انہوں نے فرمایا، وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لم یفقہوا، کہ نہ پڑھے تم میں سے کوئی ایک، من قرأ القرآن فی اقل من ثلاث، کہ جو شخص 3 رات سے کم وقت میں قرآن کریم ختم کرتا ہے وہ اس کو نہیں سمجھتا، لم یفقہوا وہ اسے نہیں سمجھ سکتا، من قرأ القرآن جو قرآن کی تلاوت کرتا ہے فی اقل من ثلاث 3 راتوں سے کم میں، یعنی کہ اس حدیث سے ہمیں یہ پتہ لگا کہ 3 رات سے کم میں ہم نے قرآن نہیں پڑھنا۔ قرآن پاک کو پڑھنے کے لیے کم سے کم 3 راتیں ضروری ہیں، کم سے کم آپ کو ایک دن میں 10 پارے آپ پڑھ سکتے ہیں، اس کی اجازت ہے۔ اس حدیث سے ہمیں یہ بھی بات پتہ چلی کہ لم یفقہوا کا مطلب ہے کہ سمجھ کے پڑھنا ہے۔ اللہ نے کہ نبی نے کہا نہیں اس نے سمجھ کے پڑھا جس نے 3 دن سے کم رات میں قرآن پڑھا۔ اس کا مطلب یہ کہ جب آپ قرآن پڑھیں تو تھوڑا پڑھیں یا زیادہ پڑھیں، آپ کو اس کی سمجھ بھی آنی چاہیے، قرآن کو سمجھ کر پڑھنا چاہیے۔ اور جو ایک رات میں قرآن پاک ختم کرنے کا جو عمل ملتا ہے بہت سے ائمہ کرام سے ملتا ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ یا ان تک یہ حدیث نہیں پہنچی ہے، شاید ایسی کوئی حدیث ہو جو ہم تک نہ پہنچی ہو، لیکن جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک واضح حدیث موجود ہے تو کوشش کرنی چاہیے کہ کم از کم ہم 3 راتیں لگائیں ایک قرآن پاک کو مکمل کرنے کے لیے، 3 دن لگائیں ایک قرآن کو مکمل کرنے کے لیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث آتی ہے، اما عائشہ کہتی ہیں کہ لا اعلم نبی اللہ، کہ میں نہیں جانتی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی صبح تک یعنی ایک ہی رات میں سارا قرآن مجید ختم کیا ہو۔ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں ہے تو ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم وہ کام کریں جو مسنون ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو مجھے بہترین عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں رمضان المبارک کے مسائل کو بہترین طریقے سے سمجھنے والا بنائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔